हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल एक्स मुस्लिम डिबेट्स हलाल काफिर। तो आज की वीडियो बनने वाली है बड़ी ज़बरदस्त हमेशा की तरह। तो वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलता हूँ वीडियो के लास्ट में और लास्ट तक ज़रूर देखना, स्किप मत करना। ध्यान रखें अपना। आप लोगों की भी जो दुकानें चल रही है वो इसी वजह से चल रही है। बेचारे जो मैंने पहले भी शायद आज एडम भाई से बात हुई थी कि 99.9% बेचारे मुसलमान जो है वो वही मदरसों को मान लिया, हदीसों को मान ली, इन चीज़ों को मान ली, तो वो उससे फिर वो उसको डिफेंड ही नहीं कर पाते। जबकि इन चीज़ों का ना हदीसों का कोई लेना देना है इस्लाम से, ना इन बाकी की जो किताबें आई है ना मुल्लाओं का। इंसान खुद कुरान पढ़े खुद से और खुद से उस पर अमल करे तो वो चीज़ ठीक है। और बाकी रही वो आई थिंक ये जो स्ट्रीम हो रही थी ये तो उस पे हो रही थी ना, नूपुर वगैरह पे शायद, उस पे आप लोग कन्वर्सेशन कर रहे थे ना। हाँ, स्ट्रीम ये थी कि आखिर जो भी सच्चाई सामने ला रहा उन पे एक्शन लिया जा रहा है, उन्हें धमकियां दी जा रही है, केस किए जा रहे हैं और ये रोज प्रदर्शन किए जा रहे हैं। तो भाई आखिर कब तक ये अपनी इस्लामिक बातों को छुपा के रख पाएंगे? भाई जहालत है ना ये सब, यही तो, इसी वजह से तो इस्लाम बदनाम है और इसी वजह से तो लोग एथियस्ट हो रहे हैं। अच्छा कुछ लोग आर्यन भाई, आप प्रैक्टिकली वही हैं? एथियस्ट हो रहे हैं। आप वही है ना जो कह रहे थे कि 0.001% आप जैसे जी लोग जी सही हैं, वही बाकी हूँ सब मैं, गलत और हैं। आपने मुझे कॉन्ट्रोडिक्शन भी दिखाई थी कुरान में, जो हम्म, कॉन्ट्रोडिक्शन थी नहीं, वो जो अच्छा ऊपर ठीक आपने है, वो कहा कोई था कि, मसला नहीं, वो कोई मसला नहीं है। वो याद है ना आपने ऊपर कहा तो था कि, आप वही है ना जो कहते हैं, मुझे मुझे असल में मेरी मेमोरी इतनी स्ट्रांग नहीं है, तो आप वही है जो कह रहे थे कि 0.001% जो कि आप जैसे लोग हैं वो सही है और बाकी सारे 99.9999% मुसलमान लोग गलत हैं, करेक्ट? ऑब्वियसली यार, मतलब कि मैं ये नहीं ऑब्वियसली कह रहा कि मैं हर पूरी मुझे तालीम आ गई है। बात ये है कि भाई देखिए, साफ सी बात है, चाहे इवन के हिंदूज की वेदास जो है ना, वेदा सुना है ना, हिंदू की जो मेन बुक है, उसको मेन भी बुक है। अगर हिंदू पढ़े ना, आप बिलीव नहीं अच्छा वैसे करोगे, मैं एक बात उसमें भी बताऊं, एक वर्स है। आपने कहा वो हिंदूज की मेन बुक है, लेकिन मैं आपको बात बताता हूँ, मेरे पास कोई 50% हिंदू ऐसे जो कहते हैं हमने वेदास आज तक नहीं पढ़ी और हम वेदास को हाँ मानते तो भी नहीं। वही कह रहा हूँ अब ना, उन हिंदुओं का यही क्या तो करूं? प्रॉब्लम है। वो भी बेचारे पंडितों को सुन रहे होते हैं, इसी नहीं तरह नहीं सुन हमारे रहे, नहीं सुन मुसलमानों रहे का होते भी ना, यही है। नहीं सुनते। अच्छा उनको छोड़े, वो उनकी उनकी थियोलॉजी आपको भी समझ नहीं आएगी, अभी आप बहुत बेबी हैं उस मामले में। तो आप मुझे ये कह रहे हैं कि तमाम 99.999% लोग गलत है, आप जैसे 0.00001% लोग सही है, करेक्ट? अब आपकी जो जी जी अंडरस्टैंडिंग है, ठीक है, जी जी। वो अंडरस्टैंडिंग आपने कहां से ली है, कि किस तरह से ली है कि जी मैंने सिर्फ और सिर्फ कुरान से ही कुरान को समझना है? कुरान से ली है ना? क्योंकि कुरान बिल्कुल कुरान से है। कुरान से ली है, बस बेहतरीन बेहतरीन। तो ये बात और आपने दूसरा कुरान ये से ली है। एक और बात हाँ बता हाँ, दूं, कुरान की एक सेकंड एक सेकंड, रुक जाइए, कोई मसला नहीं, वो फॉरगेट दैट पार्ट। तो आपने कुरान में से लिया ये बात कि मैंने कुरान को कुरान से ही समझना है, करेक्ट? बिल्कुल। ओके ओके। ये जो कुरान है ये आपको किसने दिया? देखिए, कुरान गॉड की तरफ से आया है, नहीं, चाहे आप किसने उसको दिया? भगवान के। आया कि छोड़े, कैसे आया? गोली मारे? मैं कहता हूं अल्लाह मियां खुद जमीन पे आए थे, पूरी किताब लिख के लेके आके दे दी? नहीं, आप तक जो पहुंचा है ये किस तरह से पहुंचा? प्रॉफिट्स के जरिए पहुंचा है, उन्होंने प्रॉफिट्स भेजे बहुत सारे। नहीं, ये कुरान की और बात कर रहा हूं, कुरान किसके थ्रू पहुंचा? प्रॉफिट के जरिए पहुंचेगा, प्रॉफिट पे नाजिल कौन हुआ से है ना वाले? कुरान। कौन से वाले? क्या सब पे नाजिल हुआ है, किताब सब जो है वो पे सब नहीं, पे ये नाजिल वाला हुई है। जो आपके हाथ में है जिसमें 6400 कुछ आयात हैं, ये वाला कुरान किस नबी हाँ के हाँ, थ्रू आप तक पहुंचा? ये लास्ट प्रॉफिट पे हुआ है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि नबी वसल्लम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे पहुंचा है। ये कौन से नबी है, जी, इनका क्या नाम है? प्रॉफिट मोहम्मद। ये ये कहाँ कुरान पे में है, मैं होते थे? अपने पास से नहीं कह रहा ना, हदीसों नहीं, में है। कहाँ पे होते थे? कहाँ पे थे? कहाँ पर? कनाडा में थे, सऊदीया में। ऑस्ट्रेलिया में थे, सऊदीया में थे, कहाँ पे थे? इट डजंट मैटर कहाँ पर थे, लेकिन अगर देखा जाए जो चीजें कुरान से हमें पता चलती है वो सऊदीया का पता चलता है। मतलब कि आप कंट्री कह लो कि आज के दौर में वो सऊदीया है, सऊदी अच्छा, अरेबिया या उस दौर में इसका क्या नाम था? किसका। ये जो सऊदी अरेबिया है उसका उस दौर में क्या नाम था? यही तो मैं कह रहा हूँ, मुझे नहीं पता उसमें और भी कंट्रीज आती होंगी, जैसे यूएई भी इसमें आता और होगा, भी मिडिल कंट्री ईस्ट आती पूरा ही होंगी। आता होगा। नहीं, ये नहीं, कहाँ मैं पे एक है, बात कहाँ पे? कह रहा हूँ। ये कुरान में कहाँ पे लिखा है कि सऊदी अरेबिया में कुरान उतरा था? मैं नहीं कह रहा हूँ आपसे, ये मैं ये कह रहा हूँ जो कुरान से पता चलता है ना हमें, वो मक्का का पता चलता है, क्योंकि मक्का नहीं, का वर्ड आया और मक्का मदीना का का वर्ड है। मक्का का पता लगता है या बक्का का पता लगता है? क्या चीज।
मक्का का पता लगता है या बक्का का पता लगता है? बक्का का पता चलता है, बक्का, ओके, क्योंकि उसको बक्का में और उसको मक्का में फर्क क्या है? नहीं, उसको वो नाम ही उसका वही है। अच्छा, मक्का का नाम बक्का है? मक्का को बक्का कहते थे लोग पहले। अभी अच्छा, अभी ना मुझे मैं दो तीन और बार कर चुका हूँ। गिव मी वन मैप इन दिस एंटायर वर्ल्ड जहां पे मक्का को बक्का लिखा हो, बिकॉज लिखा अब बक्का नहीं बे लिखा से ना होता है भाई, और मक्का मीम से होता है, और ये दोनों अरबी के लफ्ज हैं, अब मेरी बात अरबी के सुनो। हरूफ है, मैं 2 हरूफ बार अरबी सऊदी है। जा चुका हूँ, ठीक है ना? सुनो सही, मैं 2 बार सऊदी जा चुका हूँ। वहाँ के जो लोग हैं ना, वहाँ पर जो रहते हैं, राइट? झूठ बोल रहे हैं आप, वहाँ मैं से कई दफा सऊदी गया हूँ, मैं कई दफा सऊदी गया हूँ, आप झूठ बोल रहे हैं। तो वो आपने कभी पी किसी से को बी पूछा नहीं लेते किसी हैं, वो अरबी से? पी को लिसन, वो पी को बी से बोलते हैं, वो पेप्सी को बेप्सी बोलते हैं, अच्छा, वो अगर उसको बक्का कह दिया तो उससे लिसन मतलब कि लिसन क्या आप लिसन, साबित क्या करना झूठे, चाहते झूठ हो? झूठ झूठ, वेट लेट मी आंसर। हमारे लोगों को नहीं पता जो आपने भी झूठ बोला इतना बड़ा। अरबी के अंदर हरफे पे नहीं है, पे, अलिफ बे पे, हरफे पे नहीं है, लिहाजा वो पाकिस्तान को पाकिस्तान बोलेंगे, वो पेप्सी को बेप्सी बोलेंगे, लेकिन अरबी में हरूफ मीम है। चूंकि हरफ मीम है अरबी के अंदर, लिहाजा मक्का को कभी बक्का नहीं बोलेंगे, मक्का को मक्का ही बोला जाएगा। आपने इतना बड़ा झूठ क्यों बोला मेरे सामने? ये कहाँ से ले आए अपनी फिलॉसफी आप? ये कहाँ से लेकर आए आप कि मैं मक्का को आपसे कहां से ले गया? बोलेंगे? अच्छा, एक सेकंड, मैं आपको अभी किसने आपको कहा? बता देता हूँ। नहीं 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 मुंबई नहीं को नहीं, पहले नहीं। क्या कहा जाता था? एक सेकंड, मैं पूछ लेता हूँ ना एक आपसे, सेकंड मुंबई को पहले आप क्या कहा मुझे जाता था? कुरान में दिखाएं ना, कुरान में क्या दिखाएं, कुरान में दिखाऊं? क्या कुरान में चीज दिखाऊं? दिखाएं, कुरान में बात दिखाएं मुझे। मैं समझ क्या दिखाऊं कुरान में? कि कुरान में मक्का ये एंड जगह जो बक्का। है, खाने काबा जो है, ये मक्का मक्का है कि ये मतलब कि क्या कहना चाह रहा हूँ? मैं समझ नहीं पा रहा हूँ आपकी बात। मक्का दिखाएं ना क्या मुझे कह रहे आप, हो आप? अरबी के अंदर। मक्का दिखाऊं कि ये जगह, ये मैप, मतलब कि कुरान में मैप दिखाऊं कि ये जगह मक्का है, ये कह रहे हो अच्छा, आप? तो कुरान में बक्का लिखा हुआ है सिर्फ? मक्का भी लिखा होगा, मेरे बक्का ख्याल भी में लिखा लिखा दोनों हुआ हुआ है? है, है मुझे इतने। हाँ, दोनों लिखे हुए हैं। हाँ, अच्छा, दोनों है। तो अब अगर एक ही मक्का कुरान और जो उतरा, बक्का दोनों ही लफ्ज। हाँ, कुरान एक ही जो उतरा, उसमें एक आयत के अंदर आकर मक्का है, एक आयत के अंदर आकर बक्का है, ये दो नाम तो नहीं हो सकते एक ही सिटी के एक ही टाइम में। नहीं हो सकते ऑब्वियसली। चलो जो दो ओके, डिफरेंट सिटी होगी भाई, कहीं पर भी आ गया तो कैसे तो हुआ? क्या इसमें कैसे हुआ? मतलब ये मैं तो ये कह रहा हूँ, दुनिया में कहीं पर भी होंगे प्रॉफिट, उनपे कुरान होता नहीं है। हम अब आप कुरान की बात कुरान कर को रहे आप हैं सर, झूठा साबित करो ना भाई, हम कि कुरान की कुरान में बात कर रहे हैं कॉन्ट्रडिक्शन है, जो आपने पहले भाई। कोशिश करी थी, इसमें आप फंस गए कुरान थे। से ही बता रहे हैं। रोना नहीं है, रोना नहीं है, रोना नहीं है, रोना नहीं है, कुरान से ही बात कर रहे हैं। कुरान में लफ्ज मक्का मौजूद है, अभी आपको नहीं पता था, गालिब ने पहले बोल दिया है, मैं नहीं चाहता था गालिब बोले, लेकिन गालिब ने पहले बोल दिया। कुरान में आपने अभी एग्री किया था, कुरान में बक्का लिखा हुआ है, मक्का नहीं लिखा हुआ, रिकॉर्डेड लाइन है, पीछे आपने बोला था। गालिब बहुत तो जल्दी मार हाँ, गया, तो गालिब मक्का बात चीजों को बता इतनी दिया जल्दी ना नहीं भाई ने, बोलते। भाई मक्का अच्छा, भी लिखा हुआ है तो लिखा अब होगा कि उसमें क्या अब हो गया? बेसिकली आपको अम्ब का नहीं पता था, आप पूरे कुरान को कुरान से समझना आ रहे हैं, आपको तो अम्ब का नहीं पता। कुरान में बक्का लिखा हुआ है, आपने माना था और आपने कहा था बक्का ही लिखा हुआ है, और उस जमाने में उसे बक्का कहते हैं, मैंने साबित किया था बक्का नहीं कहते। लेकिन कुरान में एक जगह पे मक्का भी लिखा हुआ है, तो मुझे हाँ, बताइए तो एक जगह पे एक ही सिटी का नाम बक्का और उसी सिटी का नाम मक्का कैसे हो सकता है? जरूरी थोड़ी ना वही सिटी हो। अच्छा, कोई यही और तो मैं कह डिफरेंट रहा हूँ सिटी है? ना। अब आप, हाँ चलो, डिफरेंट सिटी साबित मैं करें, बता रहा हूँ ना। साबित करें, क्या साबित चीज? करें, साबित करें, क्या मतलब साबित? भाई जब साबित दो करें ना सिटीज के नाम आ गए तो डिफरेंट, भाईजान, अब आप साबित साबित करें, करोगे ना कि ये साबित करें डिफरेंट है ना। वो डिफरेंट है। मैं साबित नहीं करूंगा, आपने कुरान से साबित करना है, आप कुरान को कुरान से समझ रहे हैं। जब आप भाई कुरान को आप सिर्फ मेरी बात कुरान से सुनो, समझ तो रहे हैं, आपने फिर कैसे समझ लिया कि ये दो एक ही सिटीज है? आप क्योंकि कैसे समझ रहे हो? आपके कुरान में लिखा हुआ है ये बात। आप मुझे दोनों आयतें दिखा दें सिर्फ, चले, बाकी छोड़ें, दोनों आयतें आप दिखाएं और दोनों आयतों की तफसीर भी आप दें, दिखाएं। क्या मतलब कि मैं स्क्रीन शेयर करूं? मैं इस पे हूँ, फोन आप पे हूँ मुझे भाई। रेफरेंस दें, मैं आपको खोल दूंगा स्क्रीन। आज भाई मैं स्क्रीन आपने नहीं कहा है दिखाऊंगा। ना। ना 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 तो ना एक ना ना ना, सेकंड, एक सूरह सेकंड, इमरान आप की मुझे है आई दोनों थिंक आयतें दें। 396। सूरह इमरान की 396 खोलूं? हाँ, जिसमें ओके जी, मक्का है, और मक्का वाली शायद मैं कोई ना कोई होगा जो बता देगा। 396, सूरह इमरान की 396 के 3 की 96। नहीं नहीं, 3 मतलब कि सॉरी, चैप्टर 3 है आई बिलीव, हाँ, और वर्स 96 है, ये वर्स ओके जी, 97 या 98 है ओके जी, ओके ओके, आ गया ना, गूगल सर्च बड़ी तेजी से किया आपने, ये ले पकड़े। अब आपने नहीं कह नहीं, दिया ये गूगल। बक्का, ये देखें गूगल सर्च, ये ले ली, ले ले। यकीनन पहला घर जो लोगों के लिए बनाया गया अल्लाह की बात के लिए वही है जो सही। मक्का में है। सर स्क्रीन दिखाएं यार, कोई ना कोई बंदा तो स्क्रीन दिखा दे यार, इतनी देर में तो मैंने शेयर कर दी, इतनी देर में स्क्रीन नहीं दिखाई गई। हाँ जी, यकीनन पहला घर जो लोगों के लिए बनाया गया अल्लाह की बात के लिए वही है जो मक्का में है, बरकत वाला और बिल्कुल। हिदायत का मरकज है तमाम जहानों के लिए।
جی سر، یہ کون سے گھر کی بات ہو رہی ہے؟ یہ خانہ کعبہ کی. خانہ کعبہ کی. خانہ کعبہ کس جگہ پہ ہے؟ سعودیہ میں. نہیں، کس جگہ پہ سعودیہ ہے؟ میں. مکہ میں ہے نا. ہاں مکہ میں. تو یہاں پہ عربی کا کیا لفظ ہے؟ یہ سامنے لکھا ہوا ہے بابکہ. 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 ہاں ہاں. اوکے. اب مجھے یہ بتائیے کہ اب آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ مکہ کی وادی میں جب مسئلہ ہوا تھا اور اللہ نے مکہ پہ فتح دی تھی، کس جگہ پہ فتح دی تھی اللہ نے؟ مکہ میں دی تھی. مکہ میں فتح دی تھی کہ مکہ میں دی تھی؟ کون؟ ایک سیکنڈ یہ آپ قرآن سے بات کرو نا. حدیثوں کو تو بھائی میرے سے بہت دور حدیث رکھنا. کو گولی مارو، حدیث کو پڑھتا کون ہے؟ ڈسٹ بن میں پھینکو، آگ لگاؤ، جو مرضی کرو، کوئی مسئلہ نہیں ہے. مجھے تم سے بات کر رہا ہوں 0.00001% لوگ. ٹھیک ہے. اب یہ جو فتح دی اللہ نے 48-24 کے اندر، اور اس کو آپ 3 آیتیں پیچھے سے پڑھ سکتے ہو اور آپ کو پتہ لگے گا کہ فتح کون سی ہے. فتح مکہ کی بات ہو رہی ہے. اور وہی ہے جس نے روک دیے ان کے ہاتھ تمہاری طرف بڑھنے سے، تمہارے ہاتھ ان کی طرف بڑھنے سے مکہ کی وادی میں. اس کے بعد اللہ نے تمہیں ان پہ فتح دی تھی، اور جو لوگ تم کر رہے تھے اللہ دیکھ رہا ہے. یہ وادی کوئی اور ہے تو بتائیں کون سی وادی ہے یہ؟ پھر جائیں. ایک سیکنڈ. اب یہ سپوز میں نے ایک سیکنڈ اگر میں سپوز یہ کہہ دوں کہ یہ مکہ ہی ہے، ٹھیک ہے نا، اور وہ جو مکہ ہے نا، وہ جو جس جگہ پہ خانے کا پہ بنا ہوا ہے وہ مکہ ہے، تو اس سے فرق کیا پڑ جائے گا؟ ابھی تو بات ہو رہی ہے نا قرآن میں بات ہو رہی ہے. بتا مکہ کون سا، مکہ اور کون سا. دوسرا میں یہ کہہ رہا ہوں چاہے پروفیٹ کینیڈا میں کیوں نہیں ہو، ان پہ اگر قرآن اترا تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا بھائی. اس لیے کہ آپ کو امب کا نہیں پتا، اس لیے آپ جھوٹ بول رہے ہیں میرے ساتھ. آپ میرے ساتھ جھوٹ بول رہے میں ہیں. کوئی جھوٹ نہیں بول رہا بھائی، میں صرف آپ مکہ اور بکہ مجھے سمجھائیں پہلے، پھر آگے چلیے گا کسی اور جگہ. مکہ کیا سمجھاؤں؟ مکہ اور بکہ سمجھائیں پہلے، پھر آگے چلیے. بھائی مکہ کوئی وادی ہوگی، کوئی جگہ ہوگی، کوئی سٹی ہوگی. اور بکہ کیا ہے؟ نہیں پتا نا کون اور سی. یہ تو بکہ کیا لوگوں ہے؟ نے بنا دی اور نا، بکہ کیا لوگوں ہے؟ نے شہروں کے نام رکھے بکہ ہیں کیا نا. ہے؟ بکہ بھی کوئی جگہ ہوگی. چلو کوئی جگہ ہے، سپوز کوئی جگہ ہے، جیسے ممبئی کے اندر اچھا، کوئی جگہ ہے نا، تو آپ ممبئی یا مجھے کہہ کراچی کے رہے اندر ہیں، کوئی جگہ ہے، اسلام آباد کے اندر کوئی جگہ ہے. آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ آپ کو قرآن پڑھ کے امب کا نہیں پتا لگتا کہ مکہ کہاں پہ ہے، بکہ کہاں پہ ہے، پہلا اللہ کا گھر کس جگہ پہ ہے. آپ کو وہ ہمیں امب کا نہیں جاننا پتا. نہیں ہے نا بھائی. وہ جیسے ایک ورس میں بتاتا نماز ہوں آپ کو، نماز ایک ورس میں آپ کو سمجھاتا ہوں. ایک سیکنڈ، ایک ورس سمجھاتا ہوں آپ کو میں. ایک ہیلو ورس ہیلو ہے ہیلو اللہ ہیلو تعالیٰ. ہیلو ہیلو ویٹ، اسٹے ود می، ڈونٹ گو اینی ویئر ایلس. کہانیاں نہیں. یعنی کہ قرآن میں 2 سٹیز کا ذکر ہے، اور ان سٹیز کے اوپر فتوحات بھی ہوئی، اور اس سٹی کے اندر اللہ نے سب سے پہلا گھر بھی بنایا، لیکن آپ کو امب کا نہیں پتا وہ گھر کہاں ہے. کریکٹ؟ نہیں مجھے پتا ہے گھر کہاں ہے، کیونکہ دیکھو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہم نے ان 2 مسجدوں میں برکتیں رکھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا. تو آپ جب کھانے کباب کہہ رہو نا، آپ گئے ہو نا، کن 2 میں مسجدوں میں؟ بتاتا ہوں آپ کو. کن 2 مسجدوں؟ مسجد الاقصی اور مسجد کیا کہتے ہیں، مسجد الحرام، ٹھیک ہے. مسجد الحرام کون سی ہے؟ مسجد الحرام کہاں ہے؟ جو مکہ میں، جو آج کے مطلب کہ ابھی جس کو مکہ مسجد کہتے ہیں الحرام سٹی. کہاں ہے؟ کس نے کہا ہے؟ دکھائیں مجھے. کیا مطلب کس نے کہا ہے؟ کس نے کہا مسجد الحرام جو ہے وہ وہاں پہ ہے؟ یہ لیں آپ کے سامنے ہے. سبحان اللہ جی اسرا بعبدہ لیلا من مسجد الحرام الى المسجد الاقصی. یہ دکھائیں یہ دونوں مسجدیں کہاں ہیں؟ بھائی ایک مسجد سعودیہ میں، ٹھیک ہے، کہاں پہ؟ اور کہاں دوسری لکھا بھی ہے؟ کہاں پہ سعودیہ میں. لکھا ہے؟ آپ نے کہا قرآن آپ نہیں ایلو، وہ تو لوگوں نے، کتے لوگوں نے اس کا نام رکھ دیا، وہ تو حرامی لوگ ہیں. ہاں وہ اب تو ایک حدیثوں سیکنڈ کو نا، تو اب پڑھنا دیکھو نہیں اسی ہے. ورس کو مجھے بتائیں پورا مسجد پڑھو نا الحرام کہاں ہے؟ بھائی، اسی ورس کو پورا پڑھو نا. میں تو ہاں پڑھو پڑھو ہاں اب اسی ورس کو آپ پورا پڑھو. پڑھو آگے کیا لکھا ہوا ہے؟ آگے کیا لکھا ہوا ہے؟ اب دیکھو آپ کو مسجد اس میں الاقصی میریکل بھی دکھاتا ہوں. اکثر اللہ جی بارہ کرنا ہوں آپ کو میریکل، کیا مسئلہ ہے ہاں آگے پڑھو نا کیا لکھا ہوا ہے. کہ اللہ کے بندے کو اپنی نشانیاں دکھائیں؟ یہی سب کچھ سننے والا جاننے والا ہے. مجھے یہ بتاؤ یہ کدھر ہے، کدھر لکھا ہے قرآن میں؟ کہاں لکھا ہے کہ مسجد الحرام بکہ میں ہے یا مکہ میں ہے؟ صحیح ہے، میں دکھاتا ہوں آپ کو. دکھائیں دکھائیں دکھائیں. یہ جو ورس لکھی ہوئی ہے نا، اور مسجد الاقصی کہاں ہے یہ بھی بتا دیں ذرا. ہاں بتاتا ہوں. یہ مدینہ کہاں پہ ہے؟ نہیں پہلے بتائیں آگے. اقصی کہاں ہے؟ مسجد النبی جو ہے نا، ٹھیک ہے، اچھا وہ مسجد الاقصی ہے. جو مسلمان کو مسجد جو ہے نا النبوی مسجد الاقصی ہے. گائز تمام لوگ سٹریم میں سنیے گا، مسجد النبوی جو ہے وہ مسجد الاقصی ہے. یہ اگر ثابت کر دے قرآن سے کہ مسجد النبوی میں مسجد الاقصی ہے، ثابت کر دیتا ہوں بھائی، جلدی ثابت کرتا ہوں. ثابت کریں. اب 2 منٹ بولنے دیا کرو نا. آپ فوراً ٹوک پڑھتے ہو. پرابلم یہ ہے ورس نا دیں آپ کا. ورس دیں ٹھیک ہے نا، میں اسی ورس میں دکھاتا ہوں. دیکھو نا آپ کو، دیکھو اس میں آپ کو میریکل بھی دکھ جائے گا. اب دیکھو جو آپ نے تعلیم، آپ مجھے نہیں پتا یار ٹیٹا نہیں، اصل مدے پہ آ، مدے پہ آ، کہانی نہیں.
यार बात तो करने दिया करो ना, कहानी नहीं करानी यार, असल मुद्दे पे आ, कहानी नहीं। अच्छा करो, कहानी सुन लो, मुद्दा सुन लो या कहानी सुन लो, जो भी सुनना सुन लो। पाक है वो जात जो ले गई रातों रात अपने बंदे को मस्जिद अल हराम से मस्जिद अल अक्सा, ठीक है। अच्छा ब्रैकेट में लिखा हुआ है दूर की मस्जिद, इसको छोड़ दो, ब्रैकेट को मानना ही नहीं, गोली मारो ब्रैकेट को जी, गोली मारो, ठीक है ना। तक जिसके माहौल को हमने बाबरकत बनाया ताकि हम दिखाए इसको अपनी निशानियां, ठीक है। अब आपको मैं मिरेकल दिखाता हूँ, ठीक है ना। दुनिया में किसी भी, मैं वैसे नहीं कह रहा भाई मिरेकल गोली मारे, मुझे दिखाएं मस्जिद अक्सा मस्जिद नबवी है, कहाँ लिखा है कुरान में, उस मुद्दे पे आए। ये नहीं लिखा हुआ ना, लेकिन आपको पता चल रहा है ना, नहीं लिखा हुआ, ओके। सो इसका मतलब है आप झूठ बोल रहे हैं यहाँ पे, आप कुरान से साबित नहीं कर सकते। आप सुनो तो सही ना, आप इस वर्ष को समझो ना क्या लिखा। आप नहीं, आई डोंट केयर, मैं अभी आपसे आई डोंट केयर, आई डोंट केयर, आई डोंट केयर। आपने कहा था आपने कुरान को कुरान से समझना है और आपने हदीस पे नहीं जाना। तो मस्जिद नबवी का नाम, मस्जिद नबवी का नाम कहीं नहीं लिखा। मस्जिद अक्सा, मस्जिद नबवी को मस्जिद अक्सा किसने लिखा है आज तक? मैं बता रहा हूँ ना आपको, आप मुझे 1 मिनट बोलने दो ना भाई, बगैर टोके। आयत दे, आयत दे, मुझे आपकी हुज्जत नहीं चाहिए। आयत ज्यादा शोर, आयत यार, ये क्या बात हो गई, आयत दो, इसी आयत में दिखा रहा हूँ ना आपको मैं, देखो ना अल्लाह ताला क्या कह रहा है इसमें। देखो अल्लाह ताला तो ये कुछ नहीं कह रहा, अल्लाह ताला ये कुछ नहीं कह रहा, झूठ बोल रहे हैं आप। नहीं, क्या मतलब झूठ बोल रहे हैं, ये अल्लाह नहीं कह रहा। आप समझना नहीं चाह रहे ना, आप झूठ बोल रहे हैं, ये अल्लाह नहीं कह रहा, ये अल्लाह नहीं कह रहा भाई। मेरा पॉइंट आप सुन, ये अल्लाह नहीं बोल रहा है। कुरान में जो अरबिक सेंटेंस लिखा हुआ है वो लिखा हुआ है सुबहान है वो जात जो ले गई, सुबहान है वो जात जो ले गई, लिहाजा अल्लाह नहीं कह रहा, वरना अल्लाह के अलावा कोई और जात है जो लेके गई। नहीं, ये भी आप झूठ बोल रहे हैं। मैं आपको नहीं 10 वर्ष दिखा सकता हूँ, कलाम भाईजान, तो है ना भाईजान, भाईजान हेलो, अभी हम बात कर रहे हैं कुरान को सिर्फ और सिर्फ कुरान से समझना और कहीं से तो नहीं। मैं समझ, आप ये एक आयत है, आगे आप तो ये एक आयत है। 1 मिनट बोलने दो ना, आप 30 सेकंड्स दे दो, मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है। 30 कहानी नहीं, देखो आप कहानी नहीं, आप ये वर्ष मुझे सुना बताने दो आपको, मैं इसी वर्ष से आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है ना। पाक है वो जात जो ले गई रातों रात अपने बंदे को मस्जिद अल हराम से मस्जिद अल अक्सा, जिसके माहौल को हमने बाबरकत बनाया। किस बंदे को लेके गई? सुनो तो सही, अबे यार बात पूरी वर्ष पढ़ने दो, ताकि हम दिखाए इसको अपनी निशानियां। यकीनन वही है सब सुनने और देखने वाला, ठीक है ना। अब देखिए, अब हम देखेंगे दुनिया में, ठीक है ना, किसको लेके गई, पहला सवाल। अब आप दूसरे क्वेश्चन पे आ गए। अब पहला सवाल भाई सुबहान है वजात जो ले गई, तो पहला सवाल तो यही है ना, किसको ले गई, किसको ले गई? हाँ, अपने प्रॉफिट को ले गई। कौन से वाले? जिसपे ये कुरान उतरा है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले गई। किधर लेके गई, कैसे लेके गई? जिस तरह भी ले गई, हमें नहीं पता किस तरह से ले गई। आप नहीं, एक ही रात में लेके जा रही है ना, एक ही रात में लेके जा रही है, कैसे लेके जा रही है, किस तरह लेके जा रही है? हमें ना वो जानना है, सिर्फ अल्लाह ताला बता रहा है कि मैं ले गया। अब आगे क्यों नहीं जानना, कैसे ले गया? मिरेकल ले गया, मस्जिद जाननी थी ना भाई, मिरेकल ले गया, आप मिरेकल ले गया। आप भाग रहे हो जैसे उधर, आपको नहीं, एक सेकंड, नहीं, एक सेकंड, मेरी जान रुको। तुम जैसे लोगों को तुम्हारे मुल्ला चूंटी की तरह नचोड़ते हैं डेली, ठीक है। मुल्ला की तो सुनता ही तुम्हारे इसीलिए नहीं ना सुनते तुम, क्योंकि तुम्हारे मुल्ला तुम जैसे लोगों को चूंटी की तरह नचोड़ते हैं और नचोड़ने के बाद तुम्हारे ऊपर डाल देते हैं मिर्ची, ठीक है। और तुम लोग आ जाते हो एक्स मुस्लिम के चैनल्स के ऊपर टैटे करने, ठीक है। ये तुम लोगों की लास्ट लाइन है और ये लास्ट लाइन ऑफ डिफेंस है कुरान, ठीक है। और कुरान को कुरान से आप समझ ही नहीं सकते, इतनी बेहुदा तरीके से ये लिखी हुई है। चैनल आपका है, आप ज्यादा बोलकर दिखाना चाह रहे हो कि मैं बता नहीं पा रहा हूँ, क्योंकि आप, ठीक है ना, लेकिन आप बोलने नहीं दे रहे ना। मैं अगर आप मुझे अगर आप कह रहे हो ना कि कुरान कैसे कुरान है, कुरान को क्यों वर्ड ऑफ गॉड कहा जाता है, मैं आपको यार आगे बोल, पहले बोल दे यार, उसने कह दिया तो मैं एक्स्ट्रा टाइम देने लगा क्योंकि तूने नहीं बताया कि कौन है यहाँ पे। आगे चल। हाँ, अब मस्जिद अक्सा को मस्जिद नबी बना, चल। हाँ, अब भाई 2-3 मिनट मुझे मिनट दे देना, ठीक है ना। ये जो आप कह रहे हो ना कुरान को किस तरह से समझ रहे हैं, वो सूरह अल इमरान में हम लोग समझेंगे, लेकिन मैं अभी इस वर्ष का आपको बता रहा हूं। तू सूरह इमरान पे गया तो मार पड़ेगी तुझे, तू लास्ट टाइम बहुत दफा गया था सूरह इमरान, मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे रह। जिसके माहौल को हमने बाबरकत बनाया ताकि हम दिखाए इसको अपनी निशानियां, ठीक है। अब हम देखेंगे कौन सी वो 2 मस्जिद है जो 24 घंटे जहां पे बरकतें रहमतें, आप उधर जाओ, आप अगर आप गए हो सऊदी, अपने ईमान से बताना, अगर आप सऊदी गए हो 24 घंटे उधर रौनक बरकत ही बरकत, जब से मतलब कि ये दुनिया है, मतलब कि जब से ये मस्जिदें बनी है, ठीक है ना। अब
یہ جو مسلمان جو غلط فہمی ہوئے نا حدیثوں کی وجہ سے کہ جو فلسطین میں جو مسجد ہے نا جس کو وہ مسجد الاقصی سمجھتے ہیں اس کا جو ذکر ہے وہ ہے سورہ توبہ میں, وہ بھی میں آپ کو دکھا سکتا ہوں. ہم دیکھیں گے کہ بھائی اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ یہ ان 2 مسجدوں میں ہم نے برکتیں رکھی ہے. اب ہم ڈسکور کریں گے پوری دنیا میں ایسی کون سی 2 مسجد ہے جس میں برکت رحمت ہے. آپ اپنے ایمان سے بتانا, اگر آپ ایڈم بھائی آپ اگر ادھر گئے ہو نا 24/7 وہاں پر آپ جاؤ, رونق, لوگ پھر رہے, سٹورز کھلے ہوئے آگے پیچھے, مطلب آپ نے مجھ سے سوال کیا, اس کا جواب لینا چاہیں گے کہ نہیں؟ کیونکہ اب آپ نے کہا آپ بتائیں ایمان سے, نہیں پہلے آپ نے کہا کہ آپ بتائیں ایمان سے, تو ایسا سوال نہیں کرنا تھا جس کا مجھے جواب دینا پڑے. آپ جب تک دعوت تبلیغ کر رہے تھے میں چپ تھا, اب آپ نے کہا ایڈم بھائی آپ بتائیں. اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں, آپ نے اس طرح سے میں نے کہا, اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں, اسی مسجد کے اندر, اور رونق کی بات حدیث میں قرآن میں نہیں ہو رہی, یہاں پہ ہو رہی ہے بلیسنگز کی, برکت کی. اسی مسجد کے اندر میری جوتی چوری ہوئی ہے, کیا کروں یار؟ یہ بلیسنگ تو گئی, میری بلیسنگ گئی, چوری ہو گئی, بلیسنگ گئی. اسی مسجد کے اندر مجھے ڈنڈا پڑا. کیوں؟ بلیسنگ کیا, میں دعا مانگ رہا ہوں, ڈنڈا پڑ گیا. تمہارے وہ جو کھلے ہیں حرامی, انہوں نے ڈنڈا مار دیا. کیوں مارا ڈنڈا انہوں نے ڈنڈا کیوں مارا؟ پہلے مجھے پوچھو کیوں ڈنڈا مارا. کیا کہنا چاہ رہے ہو کہ آپ بلیسنگ کا مطلب کہ آپ مطلب کہ ایک چونٹی بھی نہیں آئے اس مسجد میں, یہ کون سی بلیسنگ؟ کیا مطلب بلیسنگ؟ اللہ کی بلیسنگ کیسے چونٹی آئے گی بھائی جان؟ دیکھو میں آپ کو بتاتا ہوں, رونق کی بات نہیں ہو رہی یہاں پہ, بلیسنگ کی بات ہو رہی ہے. بلیسنگ کسے کہتے ہیں؟ ایک سیکنڈ ابھی آپ کو میں غلط ثابت کر دیتا ہوں. آپ کے گھر کے باہر لکھا ہوتا ہے نا گاڈ بلیس آور ہوم, اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ آپ کے گھر میں کوئی آپ کو اونچی آواز سے کچھ بھی نہیں بولے. یہ نہیں ہوتا کہ بھائی آپ کا گھر جو ہے وہ مطلب کہ وہاں پر رونقیں ہو, وہاں پر خوشیاں ہو, وہاں پر یہ ہو, یہ سب نہیں. آپ جھوٹ بول رہے ہیں, غلط انالوجی ہے, غلط انالوجی ہے, یہ آپ کی غلط انالوجی ہے, غلط انالوجی. میں آپ کو بتا دوں, ایک سیکنڈ, یہ جو ابھی آپ نے سینٹنس بولا ہے غلط انالوجی اگین, آپ جھوٹ پہ جھوٹ بولے جا رہے ہیں. یہ میری دعا ہے, گاڈ بلیس مائی ہوم, گاڈ بلیس آور ہوم, یہ میری دعا ہے. اگر میں یہ دعا کر رہا ہوں, اگر یہ پوری ہو جائے تو میرے گھر میں مجھے ایک چونٹی بھی نہ کاٹے. او بھائی کیا مطلب یار؟ ایک سیکنڈ کسی اور سے پوچھ رہے تھے نا ابھی کہ بھائی آپ کے گھر کے باہر جب گاڈ بلیس لکھا ہوتا ہے اس کو ہم لوگ کیا سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ میرے یہ دعا ہے نا, یہ دعا ہے, گاڈ بلیس آور ہوم, یس یہ دعا ہے. مطلب یہ ہے بھائی, برکتوں کا مطلب یہ ہے کہ 24 گھنٹے وہاں پر بزنس چل رہا ہے, لوگ آ رہے ہیں, رونق ہے. نہیں, جھوٹے ہیں یار. آپ کا گھر ہے کہ آپ کا گھر ہے کہ مجرا خانہ ہے کہ 24 گھنٹے وہاں پہ رونق ہوگی؟ آپ کو پتہ چلتا ہے نا کہ یہ صرف یہ 2 مسجد ہے. بھائی جان آپ مجرا خانہ کی بات نہ کریں میرے ساتھ. رونق اور بلیسنگ 2 ڈفرنٹ تھنگز ہیں. بلیسنگ یہ ہے کہ میں اپنے گھر میں جاؤں, گھر میں لڑائی نہ ہو, مار کٹائی نہ ہو, غصہ نہ ہو, پیار محبت کے ساتھ رہے, کوئی بم دھماکہ نہ ہو, کوئی چونٹی کیڑی, کوئی سانپ نہ آئے, کوئی کاٹے نہ چیز. دیٹس بلیسنگ. لیکن یہ دعا مانگ رہے ہیں ہم کہ گاڈ بلیس آور ہوم. اب خدا نے کتنی بلیسنگ دی ہے, کتنی نہیں دی ہے, یہ میرے اوپر نہیں ہے. اچھا میں کیسے مان لوں کہ آپ گئے وہاں پہ؟ نہ مانے آپ, میں نے آپ کو کہا مانے. آپ تو بھائی چھپے ہوئے ہو, آپ تو سامنے نہیں آ رہے. میں نے کیا کہا آپ کو, آپ نہ مانے, میں نے کہا کیا مانے. دوسرا یہ کہ دیکھو کوئی بھی سمجھدار بندہ ہوگا نا, یہ تو مسلمان نہیں مانتے بھائی اس بات کو کہ مسجد الاقصی جو ہے وہ سعودیہ میں ہے. وہ تو بیچارے مسلمان وہ حدیثوں کے چکر میں پڑے ہوئے. بھائی یہ نشانی آپ کے سامنے کہ یہ 2 مسجدیں ایسی ہے. شکر ہے آپ نے سچ بھی بول دیا ذرا سا کہ 99.9999999% لوگ آپ کی بات سے متفق نہیں ہیں. اب ہمارے ساتھ بحث کیوں کر رہے ہیں یہ بتائیں آپ. آپ کی بحث تو مسلمانوں سے بنتی ہے. بحث یہ ہو رہی تھی کہ وہ جو بیچارے نہیں واپس آتے ہیں, سوال اب بڑا سمپل ہو گیا. آپ ہم سے بحث کدھر گئے؟ انڈیا میں جو ہوا ہے ٹھیک ہے نا, اس کو جو ڈیفینڈ کرنے آ رہے, میں اس وجہ سے آیا تھا کہ بھائی یہ جو آپ پھنسا دیتے ہو نا بیچارے مسلمانوں کو, وہ صرف حدیثوں سے. آپ قرآن میں سے اگر آپ بات کرو نا, آپ کسی کو نہیں بتا. آپ دیکھو, آپ کہہ رہے ہو کہ بلیسنگ میں جو آپ چاہ رہے ہو وہ دکھاؤ. بلیسنگ میں اچھا قرآن میں چھوٹی, اب اس پہ آ جائیں, آپ واپس ادھر چلے گئے. قرآن میں کہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ چھوٹی بچیوں سے شادی نہیں کرنی؟ کیا چیز قرآن میں کہاں لکھا ہے کہ چھوٹی بچیوں کے ساتھ شادی نہیں کرنی؟ کیا آپ 6 سال کی بچی سے شادی کر سکتے ہیں؟ اب آپ دوسرے نہیں کر سکتے. نہیں, ابھی آپ نے بولا نا کہ اصل میں وہ بات تھی, وہ لوگ حدیثوں میں جا رہے ہیں اس وجہ سے. تو میں اب آپ کو اس ٹائم پہ لے آتا ہوں کیونکہ یہ ٹاپک تو ختم ہو گیا. کیا قرآن میں کسی جگہ پہ سٹاپ ہے کہ آپ 6 سال کی بچی کے ساتھ شادی نہیں کر سکتے؟ یہ ٹاپک ختم کیسے ہو گیا؟ یہ ٹاپک ثابت کر دیا نا آپ کو. اور یار اچھا ٹھیک ہے, آپ کی طرف سے ثابت ہو گیا, ٹھیک ہے, گولی مارے, مجھے نہیں ثابت ہونا, گیم ہو گئی, یہ سب لوگوں نے سن لیا. لیٹ دا پیپل ڈیسائیڈ جنہوں نے سنا ہے. اب مجھے بتاؤ کیا قرآن میں کہیں پہ لکھا ہوا ہے کہ چھوٹی بچی سے شادی نہیں کر سکتے؟
نہیں کر سکتے کیا مطلب؟ نہیں کر سکتے کیا قرآن میں لکھا ہوا میں ایز اے مسلمان 6 سال کی بچی سے شادی نہیں کر سکتا؟ نہیں کر سکتا، نہیں کر سکتے؟ نہیں اب وہ حدیث پہ نہیں آ جانا بھائی، حدیث پہ نہیں آؤں گا، قرآن پہ رہوں گا. ہاں کیا کہہ رہے ہو؟ حدیث پہ نہیں آؤں گا، قرآن پہ رہوں گا. مجھے بتائیے کیا قرآن کے مطابق میں کس عمر کی بچی کے ساتھ شادی کر سکتا ہوں؟ ایک میچور انسان کے ساتھ ثابت کہاں کر لکھا سکتے ہو. ہوا؟ ابھی میرے سامنے وہ ورڈز نہیں، میں آپ کو دکھا دیتا کہاں ہوں، لکھا ہوا؟ ورنہ ابھی آپ کو میں دکھا دیتا ہوں. چلے میں آپ کو ایک آیت دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں سورہ احزاب کی آیت نمبر 49 دکھاتا ہوں آپ کو، ذرا یہ پڑھیے گا میرے لیے، پڑھیے پھر دیکھیں گے، پھر آگے چلیں گے. یہ پڑھیے سر، کیا لکھا ہوا ہے سر؟ اوپر جانا. عربی پڑھنی ہے کہ اردو پڑھنی ہے کہ انگلش پڑھنی ہے؟ Or and you marry believing women and then divorce them before you have touched them, then there is not for you any waited period to count concerning them. So provide for them and give them a gracious release. ہاں کیا کیا اس مطلب میں ہے کیا اس کا؟ دکھانا چاہ رہے ہو؟ نہیں اس کا کیا مطلب ہے؟ کس کا یہ سمجھ میں تو آ گیا مطلب. او یو ہیو بلیوڈ وین یو میری بلیونگ وومن، جب آپ مطلب کہ ایمان والی عورتوں سے شادی کرو، اینڈ دین جب ان کو ڈیورس دے دو بفور یو ہیو ٹچ دیم، ان کو آئی تھنک چھونے سے پہلے نا، ایک سیکنڈ عربی کا، سیکس کرنے سے پہلے اوبویسلی ہاں چھوئے تو تمہاری طرف سے ان پر کوئی عدت لازم نہیں ہے، ہاں جس کی تم انہیں گنتی پوری کراؤ. نا یہ بریکٹ میں کیا ہے؟ یہ گنتی پوری کرو، چھوڑ دو نا، وہی ہے عدت کی گنتی ہوتی ہے نا، 3 مہینے کی بڑی عدت. خوبصورتی کے ساتھ رخصت کر دو. ہاں یہ تو بڑا پیارا خوبصورت میسج ہے. اس میں کیا بڑا ہوگا؟ خوبصورت، یعنی کہ اگر آپ نے شادی کی لیکن سیکس نہیں کیا اور آپ نے طلاق دے دی، ٹھیک ہے، تو اس عورت کو عدت کا ویٹ نہیں کرنا، 3 مہینے کا ویٹ نہیں کرنا، وہ اگلے دن جا کے دوسری شادی کر سکتی ہے. کریکٹ؟ بالکل بالکل 100%. 100%. اب بھائی اگر ابھی ایک سیکنڈ، اب آپ وہ نہیں کرنا جو آپ نے پہلے بھی میرے ساتھ کیا تھا اس ٹاپک کے بارے میں نا. اب جیسے یہ ورس ہے نا، ان کی ساری ورسز پڑھیں گے. یہ نہیں کہ آپ یہ جو آپ کرتے ہو نا، ساری پڑھ لیجیے گا، ساری پڑھیے گا، ساری پڑھیے گا بھائی جان، ساری پڑھیے گا بھائی جان، ساری پڑھیے گا آپ جدھر مرضی پڑھیے گا. اب یہ والی پڑھ لیں. اور تمہارے ہاں کی خواتین میں سے نہیں یہ نہیں پڑھیں آپ، انگریزی پڑھیں، غلط ٹرانسلیشن ہے وہاں پہ، یہ پڑھیں انگریزی. And those who no longer expect menstruation among your women, if you doubt, then their period is 3 months. And those who have not menstruated, and for those who are pregnant, their term is until they give birth. And whoever fears Allah, he will make for him of his matter ease. جی سر، کیا مطلب ہے سر؟ کہ ایسی عورتیں جو حیض سے مایوس ہو چکی ہیں، یعنی کہ بڈھی عورتیں، اور ایسی عورتیں جن کو ابھی تک حیض ہی نہیں آیا، ان کا ویٹنگ پیریڈ 3 مہینے ہے. تو اس کا مطلب ہے آپ 6 سال کی بچی کے ساتھ بھی شادی کر کے سیکس کرو گے اگر، کہاں اس کو مطلب ہے 3 مہینے تک ویٹ کرنا. مطلب بھائی ایک سیکنڈ رک جائیں، ہولڈ آن، تھنک لاجیکلی. جن کو بھی میسچوریشن نہیں آیا وہ انڈر 12 ایئرز ہے، نمبر 1. نمبر 2، جن کو میسچوریشن نہیں آیا ان کی عدت صرف تبھی بنے گی اگر آپ نے ان کے ساتھ سیکس کیا، جیسا کہ ابھی آپ نے آیت پڑھی اور آپ نے کہا بہت خوبصورت آیت ہے یہ، ٹھیک ہے. تو عدت صرف تب بنے گی جب آپ سیکس کریں گے. یہاں پہ اس کی اگر عدت ڈیفائنڈ ہے کہ 3 مہینے ہے، اس کا مطلب ہے آپ نے سیکس کیا ہے، وہ انڈر 12 ایئرز آف ایج ہے اور وہ انمیسچوریٹڈ ینگ گرل ہے. یہ آپ سمجھ رہے ہو نا؟ نہیں، یہ آپ کے قرآن کے الفاظ ہیں، اس کو کسی بھی طریقے سے موڑ کے بتاؤ. قرآن میں کہاں لکھا ہوا 6 سال کی عمر؟ موڑ کے دکھاؤ. میں 6 سال نہیں، میں نے انڈر 12 کا ہے نا، جس کو میسچوریشن نہیں آیا، 6 سال 5 سال 3 سال 2 سال 1 سال 2 دن 2 دن کی بچی who no longer expect میسچوریشن. نہیں کر ہاں رہی ہے. آگے بڑھے. اس کا مطلب یہ نہیں بڈھیاں، کہ 6 سال کی ہوگی. یہ ہوگی بڈھیاں. ارے بھائی ویٹ، یہ جو پہلا پارٹ ہے بڈھیاں. period is 3 months and those who have not menstruated and for those who are pregnant. اینڈ دیکھو یہ والی تھی لم یحدنا، جن کو کبھی حیض نہیں آیا ہے. کبھی ان کہاں سب لکھا کی ہوا ادھر؟ اور یار عربک آپ کے سامنے ہے، نیور میسچوریٹڈ ہو ہیو ناٹ میسچوریٹڈ یٹ، جن کو ابھی تک حیض نہیں آیا. کیسے لے لیا کہ وہ چھوٹی بچیاں ہو گئی؟ کیا لوں اس کا؟ کیا لوں اس کا مطلب؟ اس کا مطلب کیا لوں؟ کس کا؟ اس کا مطلب کیا لوں؟ کہ جن کو نہیں آیا یا نہیں ہوا. کسی they are young, بہت ساری they are بچیاں young, ہوتی ہے جن کو نہیں ہوا. they are young. ہاں
दे आर कितनी है? यंग, क्या मतलब एनी कितनी है? 2 दिन की। 2 दिन? ये तो आप अपने पास से ले रहे हो ना भाई, 16-16 साल की क्या एज में मतलब? नहीं होता है। मैं कह रहा हूँ 2 दिन की बच्ची को भी ले सकता हूँ ना इस आयत से। क्यों ले सकते हो? ये आप ले रहे हो ना, आयत ये में तो लिखे हैं। ये तो भाई खुदा ने आपको अकल भी तो दी है ना। नहीं, मिसाल के अक्ल को तौर पे गोली मारो, मैं अक्ल को मैंने निकाल के कूड़े के डब्बे में डाल दिया है, क्योंकि मैंने सिर्फ कुरान ओनली हूँ। देखो हदीसों को आप भी निकाल के मैंने कूड़े के डब्बे में डाल दिया क्योंकि मैं कुरान ओनली हूँ। आप इसको डिफाइन करवाना चाह रहे हो ना, दिखाना चाह रहे हो दुनिया को, देखो 6 साल दिखाओ, की उम्र की लिखा हुआ है। आप हदीस से तो दिखा सकते हो, ठीक है ना, जो वो ऑल बुलशिट है, लेकिन आप कुरान से नहीं दिखा सकते हो। इसमें हदीसें बुलशिट है ना, लीव द हदीस व्हिच आर बुलशिट। नाउ कमिंग बैक टू कुरान, इस कुरान में लिखा हुआ है जिनको अभी तक हेज नहीं आया, तो दे कैन बी 9 years, दे कैन बी 6 years, दे कैन बी 5 years। ओ भाई ऐसे हदीस तो पे तो जाना नहीं है अब। आप हदीस ये पे कह रहे जाऊंगा, एक हदीस एक पे सेकंड, मैं जाऊंगा, आपको हदीस पे जाके जो तुम बच सकते थे। सुन लो, जो हदीस जो पे जाके तुम आपकी कैसे बच सकते थे। एक सुनो, सेकंड मैं आपको बताता हूँ। मैं तो बताने लगा, रुको रुको रुको, तुम कैसे बताता हूँ तुम्हें समझाता हूँ। हदीस पे अगर तुम जाते, तुम बच सकते थे। कैसे? वहां पे लिखा हुआ है कि ला जरा, अगर आप उनको जरर नहीं पहुंचा रहे, ठीक है। अब हदीस तो तुमने माननी नहीं, ठीक है, क्योंकि तुमने हदीस मानी नहीं, वो तो तुमने डस्टबिन में फेंक दी, ठीक है। अब मुझे इसी आयत को समझा के दिखा किसी भी तरीके से कि मैं मैं 6 समझा रहा साल हूँ की ना, बच्ची लेकिन से अब शादी आप करके बोलने सेक्स क्यों नहीं ना दे करूं। रहे ना भाई आप बता, बोलने नहीं दे रहे ना, मैं आपको समझा रहा हूँ ना। मुझे ये समझा आप 6 साल की इसमें बच्ची से मैं कैसे शादी करके सेक्स नहीं कर सकता, वो समझाई बस प्लीज। वो मैं समझा रहा हूँ ना, क्योंकि आप इसको समझ रहे हो ना कि 6 साल की बच्ची, आप अपने पास से ये आप दिखाना चाह रहे हो, समझ भी नहीं रहे, आप दुनिया को दिखाना चाह रहे हो कि देखो कुरान ये कह रहा है। कुरान ये नहीं कह रहा भाई, कुरान ये कह रहा है, मैं आपको समझाता हूँ। मैं यूएस में हूँ, ठीक है ना, मैं मुझे बिलीव यूएस करो नहीं यहाँ पर समझाए, हाई, सुनो तो मुझे सही, मैं यूएस में समझाए। हाई स्कूल गया हूँ यूएस यहाँ पर, मैं में खुद खुद यूएस वाले अगर ये समझ जाए ना, तो तुम जैसे सब डंगरों को यूएस से बाहर निकाल दे, ओ बल्कि भाई इंडियन ओशन में फेंक दे साले। मैं एक एग्जांपल दे आगे रहा हूँ चलते यहाँ हैं, की भी, और मैं फॉरगेट मुंबई में यूएस, मेरी, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ मुंबई की भी फॉरगेट और यहाँ की यूएस। भी, ठीक है ना। मैं बता रहा हूँ, मैंने ऐसे ऐसे लोग भी, लड़कियां भी देखी हैं जिनको 16 साल की एज में भी मेंस्ट्रुएशन नहीं हुई, ठीक है ना। तो इसमें भाई परमिशन जो है ना, एक्सेप्शन की बात को परमिशन, ये गोली क्या, मारो। 6 साल की उम्र से शादी कर लो आप, 6 साल की उम्र में। देखो खुदा ने आपको, गॉड ने या भगवान ने आपको अकल भी दी है, ठीक है। यार अब आप कहोगे कि अल्लाह ने मुझे कुछ भी नहीं दिया है, अल्लाह ने ओ मुझे भाई कुछ ऐसे भी तो नहीं आप दिया, ये कह अल्लाह रहे थे मुझे कि कुछ दे इसका ही नहीं गाड़ी सकता। चलाने का तरीका दिखाओ, ये आप कल को भाई ये बोल मैंने लोगे। पूछा, चलो पूछे नहीं, मैं चलो एक बात कह रहा हूँ ना, चलो कल को आप ठीक ये है। पूछ लोगे। ऐसे तो आप सवालों पे नहीं तो क्यों भाई, पूछूंगा। भाई ऐसे तो मैं आपके चलो बर्थ सर्टिफिकेट पे सवाल कर सकता हूँ कि भाई बर्थ सर्टिफिकेट में, जैसे वो कहते हैं ना सच वाला साहब कि अल्लाह हाजिर नहीं है, ऐसे मैं पूछूं भाई आप कहाँ से हाजिर हो उसमें। भाई ये तो आप अपने सिंपल पास से, ये सवाल को जलेबी नहीं बनाओ। ठीक नहीं मैं ठीक। जलेबी अरे नहीं बना रहा हूँ, ये आप इसको और गलत साबित कर रहे हो ना भाई। एक और कॉलर है काका खान, वो बड़ी देर से वो भी वेट कर रहे हैं। क्यों? मतलब लाएं सर, बाकी काका लोगों खान को को लाएं, काका खान को लाएं। ये तो वैसे ही यार, इनकी तो तादाद ही कोई नहीं है, ये तो इक्का दुक्का 2 नंबर लोग हैं बस, जो सिर्फ कहते हैं सारी हदीसों को फेंक दो और सिर्फ कुरान को देखना। आप लोगों ने वीडियो यहाँ तक देखा तो आई होप आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। बात करें वीडियो की तो बड़ा ही मजेदार वीडियो था। एडम भाई ने कोई मौका नहीं दिया मोमिन को अपने ऊपर हावी होने का, क्योंकि कुरान पर बात करने आए थे और कुरान को हदीस के बिना समझना मुश्किल है। तो वो एडम भाई ने प्रूफ करके दिखाया और मोमिन को कहीं का नहीं छोड़ा, बात करने लायक बड़े अच्छे से धोया। तो आपको वीडियो कैसा लगा अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। थैंक यू सो मच और अपना ख्याल रखें।